पहले गाजा और अब बेरूत। बौखलाया इसराइल बुरी तरह हिजबुल्ला पर टूट पड़ा है। इजरायली पीएम नेतन्याहू ने यूएन में कसम खाई है कि हिजबुल्ला संगठन को खत्म करके ही दम लेंगे। इसराइल ने लेबनान पर बमों की बारिश कर दी है। बेरूत समेत तमाम लेबनानी शहरों में इसराइल 3-4 दिन से लगातार हमले कर रहा है। इसराइल ने बीते शुक्रवार देर शाम लेबनान की राजधानी बेरूत में स्थित हिजबुल्ला के मुख्यालय पर हवाई हमला किया है। हैवी गाइडेड बम से किए गए इस हमले में तेज आवाज से बेरूत हिल गया और हिजबुल्ला का मुख्यालय ध्वस्त हो गया। हमले के बाद मुख्यालय के ध्वस्त हिस्से से आग की ऊंचे लपटें उठने लगी और धुएं का गुबार आसमान में छा गया। बता दें कि इजरायली पीएम नेतन्याहू की संयुक्त राष्ट्र महासभा में स्पीच के चंद मिनटों बाद ही यह मिसाइल अटैक हिजबुल्ला के हेडक्वार्टर पर किया गया है। हमले के बीच इस बात को लेकर अटकलें लगाई जाने लगी हैं कि क्या हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला भी इसमें मारा गया। इस सवाल के जवाब को लेकर उधर से जवाब आया कि उनका बॉस फिलहाल जिंदा है। आईडीएफ ने कहा, कुछ ही क्षण पहले इजरायली रक्षा बलों ने हिजबुल्ला आतंकवादी संगठन के केंद्रीय मुख्यालय पर सटीक हमला किया। हमारे लोगों की रक्षा के लिए आवश्यक कार्रवाई की ताकि इजरायली परिवार अपने घरों में सुरक्षित और संरक्षित रूप से रह सके। दावा है कि दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्ला की मिसाइल यूनिट के कमांडर मोहम्मद अली इस्माइल और उनके डिप्टी हुसैन अहमद इस्माइल को इजरायल ने हवाई हमले में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि लेबनान में हुए इस हमले के समय इजरायली पीएम नेतन्याहू न्यूयॉर्क में थे, जिसके बाद वो अब वापस लौट रहे हैं। इस हमले के बाद तेल अबीब में तत्काल प्रभाव से शेल्टर खोलने का ऐलान कर दिया गया है। בשעות הקרובות אנחנו עתידים לתקוף יכולות אסטרטגיות שחיזבאללה הטמין בתשתית תת-קרקעית מתחת לשלושה בניינים בלב הדחיה שבבירות. בלב הדחיה בבירות חיזבאללה יחסן אמצעי לחימה אסטרטגי מתחת לבניינים אזרחיים, כך שהבניינים ישמשו כמגן. כאן ניתן לראות את אחד הבניינים בלב הדחיה. זו אילוסטרציה המדמה כניסה אליו וירידה לקומת החניון, שם נמצא מתקן ליחסון אמצעי לחימה. זו אילוסטרציה, אך כך זה נראה. חיזבאללה יחסן במבנים האלו אמצעי לחימה אסטרטגיים מתחת לאוכלוסיית אזרחית. תצורת יחסון הטילים במבנים האלה מאפשרת לשגר אותם ביציאה מהבניין תוך זמן קצר מאוד. זה איום ממשי ומיידי על נתיבי השייט העולמי ומתקנים אסטרטגיים חיוניים של מדינת ישראל. בשעה האחרונה פנינו לתושבי שלושת הבניינים בדחיה. תושבי הבניינים האלו נמצאים מעל לנכסים אסטרטגיים של חיזבאללה ועליהם להתרחק מהם מיד. להתרחק מהם מיד למען ביטחונם ושלומם. בעוד זמן קצר אנחנו נתקוף את אמצעי הלחימה שמתחת לבניינים. עוצמת הפיצוץ בעקבות הטילים הנמצאים מתחת לבניין עלולה לגרום לפגיעה במבנים ואף להביא לקריסתם. אנחנו לא נאפשר העברת אמצעי לחימה לארגון הטרור חיזבאללה בשום דרך. אנחנו עדיין בודקים את תוצאות התקיפה של המפקדה המרכזית של חיזבאללה שמוקמה מעל לבניינים אזרחיים בלב שכונת הדחיה בתוך מרחב תת-קרקעי. אנחנו נעדכן ברגע שנדע. אנחנו יודעים שהתקיפה שלנו הייתה מאוד מדויקת. אנחנו מודיעים מראש, לא נאפשר לטיסות עוינות עם אמצעי לחימה לנחות בנמל התעופה האזרחי בבירות. זהו נמל תעופה אזרחי לשימוש אזרחי וחייבים לשמור אותו ככזה. हमले को लेकर लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपने बयान में कहा है कि हमले में 2 लोग मारे गए हैं और 76 लोग घायल हुए हैं, जबकि नसरल्ला के बारे में अभी तक हिजबुल्ला की ओर से कोई बयान सामने नहीं आया है। द टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक इस हमले से पहले इसराइल ने अमेरिका को कुछ जानकारी दी थी। हमले के कुछ मिनट पहले ही बताया गया था। इसके बाद प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने न्यूयॉर्क से ही हमले को मंजूरी दी। आईडीएफ चीफ ऑफ स्टाफ हलेवी ने इस हमले को अंजाम देने के लिए सेना की सराहना की है। हिजबुल्ला के अल मनार टीवी ने कहा कि विस्फोट में 4 इमारतें मलबे में तब्दील हो गई। विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि बेरूत से लगभग 30 किलोमीटर उत्तर में घरों की खिड़कियां हिल गईं और घर हिल गए। विस्फोट स्थल की ओर एम्बुलेंसों को सायरन बजाते हुए देखा गया।
माना जा रहा है कि बड़ी संख्या में लोग हमले में घायल हुए हैं। आपको बताते चले कि इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के मुख्यालय पर 2 दिन पहले ही हिजबुल्ला ने मिसाइल दागकर हमला किया था। हिजबुल्ला ने देश की राजधानी मोसाद के मुख्यालय पर कादर 1 बैलिस्टिक मिसाइल दागे थे। बुधवार रात को तेल अबीब में पूरी रात वार्निंग सायरन सुनाई दिए। हालांकि इजरायल के रॉकेट एयर डिफेंस सिस्टम ने ये रॉकेट तबाह कर दिए। इसके 2 दिन बाद अब इजरायल ने लेबनान में ये भीषण हमला किया है, जिसे अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि इजरायल ने बदला पूरा करने के लिए बेरूत में स्थित हिजबुल्ला के मुख्यालय पर हवाई हमला किया है। अब आगे देखने वाली बात ये होगी कि बौखलाए इजरायल के इस कदम के बाद क्या हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला शांत बैठने वाला है, या फिर इजरायल की ओर से किए गए इस भीषण हमले का जवाब अपने 2 गुनी ताकत से देकर एक बार फिर भयंकर युद्ध को दावत देने वाला है।